बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर इरशाद अहमद ख़ान, प्रोग्राम टीवी टुडे स्पेशल के साथ। आज इस मुबारक महीने में, माह रमज़ान का मुबारक महीना है और इसमें बरकतें और रहमतें नाजिल होती हैं अल्लाह ताला की तरफ से। और इस रहमतों वाले, बरकतों वाले महीने में आज हम देख रहे हैं कि मुल्क की तमाम सड़कों पर कहीं ना कहीं से बंदिश है और कोई मजहबी जमात हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की वजह से पूरे मुल्क में निकले हुए हैं और उनकी शहादतें भी हुई हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त हुकूमत को चाहिए कि उनका दाद रसी करे और जो भी गुस्ताख रसूल हैं उनको उसकी करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। तो इस सिलसिले में आज हम लोग इकट्ठे हुए हैं और हमने बड़ा खूबसूरत एक पैनल तश्कील दिया है। आज हमारे साथ हैं पीटीआई की मोहतरमा शमीम आफ्ताब साहिबा जो कि एमपीए हैं सरगोदा से, और हमारे साथ इमरान फिरोज़ मलिक एडवोकेट साहब हैं, और साथ में हमारे जाहिद मलिक साहब हैं जिनका ताल्लुक PMLN से है। तो मैं शुरू करूंगा शमीम आफ्ताब साहिबा से कि आज जो हालात हैं मुल्क के, आप भी मेरा ख्याल है अभी हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाई होंगी, रस्ते आपको भी बंद मिले होंगे और लोग बड़ी परेशानी में हैं। तो इस परेशानी को कैसे हल किया जाएगा और हुकूमत इसके लिए क्या कर रही है और क्या करने वाली है, इस पर थोड़ा आप अगर रोशनी डालेंगे तो आवाम को भी पता चलेगा, क्योंकि रस्ते बंद होने की वजह से लोग घरों में महसूर हो चुके हैं और खौफ से घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं। लेकिन रमज़ानुल मुबारक है, लोगों ने अफ्तारी भी लेनी होती है, सब कुछ करना होता है, ऑफिस में भी जाना होता है। तो मुझे बताइए कि आपकी हुकूमत की इस वक्त क्या लाहे अमली है इसके बारे में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी मैं एक बात करना चाहूँगी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमारे सब मुसलमानों की जान माल कुर्बान। ये जो अनरेस्ट इतना चल रहा है ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे चल रहा है। एक जमात आई और उसने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत रातों रात उसने पूरे मुल्क की सड़कें बंद कर दी। हुकूमत जो इक़दाम उठा सकती थी वो उठाए। इन्होंने हमारी पुलिस पे हमले किए, पुलिस के लोग शहीद हुए, पुलिस के लोगों को जरमाल बनाया गया। तो उसमें हुकूमत ने फौरी एक्शन लिया और इनको पकड़ धकड़ स्टार्ट हुई। उसमें कुछ ज़ाहिर है जब इतने हालात जब ख़राब कर दिए जाएं तो उसमें कुछ ना कुछ देर भी लगती है। लाया ये है कि हुकूमत के लाया अमल यही था कि हम जो भी इनके मुतालबात हैं वो हम असम्बली में लेके जाएंगे। देखिए जी, कोई भी चीज़ होती है तो उसको पहले मुज़ाकरात से हल किया जाता है। मुज़ाकरात इधर इनके चल रहे हैं और इधर इन्होंने पूरे मुल्क में सड़कें बंद कर दी और लॉ एंड ऑर्डर की ऐसी सिचुएशन कर दी कि हर बंदा घर में बैठा इससे परेशान है। मीडिया पे दिखाया जा रहा है पता नहीं क्या क्या हो रहा है, लेकिन घर के अंदर जो बैठे हैं लोग वो भी परेशान, अवाम, और जो सड़कों पे हैं वो तो वैसे ही परेशान। मेरी अपनी एक कुलीग है, उनकी बच्ची 8 घंटे वो मोटरवे पे बंद रही। घर से वो कुछ खाए पिए बगैर वो निकल गई थी कि मैं 2 घंटे के बाद मामूली घर पहुँच जाऊँगी। सरगोदा से गई वो बच्ची और वो 8 घंटे वहाँ पे बंद, ना उसके पास पानी ना खाने पीने की चीज़ें। तो इस तरह के पूरे मुल्क में इन्होंने हालात कर दिए। तो हमारी हुकूमत ने मुज़ाकरात का भी इनके सामने रखा, एक ऑप्शन मुज़ाकरात का भी था, और जो इनके अपनी क़ुव्वत इस्तेमाल करके जितना हो सकता था इनको वहाँ से उठाया। जिस जगह पे बैठे हुए थे इनको घरों में भी भेजा, इनको गिरफ्तारियाँ भी की। और आगे भी हम मुज़ाकरात से चाहते हैं कि ये सड़कों पे ना आए, मुज़ाकरात से बात हो और असम्बली में लेके जाएं इनका जो भी एजेंडा है, और उस पे हम कोई ना कोई असम्बली में जो चीज़ पास हो उसी के ऊपर हम जाएं। क्योंकि एकदम ये कह देना कि फ्रांसीसी जो है सफ़ीर उसको निकाल दें, कल किसी और एक सफ़ीर को निकाल दें, तो हम कोई पक्का ऐसा काम करें जिससे कि पूरे वर्ल्ड में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कोई भी ऐसी कतगन ना आए, लोगों को ऐसा कोई भी मौका ना मिले कि वो ऐसे फिर दोबारा से ऐसे हालात आएँ। तो उसके लिए हमें लेजिस्लेशन करनी है, हमें असम्बली में इसके लिए काम करना है, ना कि हमें सड़कों पे बैठ के करना है। तो हुकूमत अपना फ़र्ज़ अदा कर रही है और इंशाल्लाह करती रहेगी, और ये जो हालात हैं उनको काबू में कर लिया गया है और मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं। इमरान फारूक साहब, आप चूँकि कानूनदान हैं, मुझे ये बताइए, मैडम ने फरमाया कि जी अचानक से कुछ लोग आए और उन्होंने सड़कें ब्लॉक कर दी। क्या आप नहीं समझते कि सबको मालूम है कि गवर्नमेंट ने एक इनके साथ, इस मजहबी जमात के साथ एक एग्रीमेंट किया था, और उस एग्रीमेंट का जब टाइम पूरा हुआ तो लोग घर से निकले और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वालों को सज़ा के लिए उन्होंने हुकूमत से इल्तिजा की। तो आप क्या समझते हैं फिरोज साहब कि ये वाकई ऐसा था, एग्रीमेंट हुआ था या नहीं हुआ था?
देखिए ये तो सबको पता है कि एक एग्रीमेंट गवर्नमेंट के दरमियान और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान एक एग्रीमेंट तय पाया, जिसमें ये गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें इंश्योर किया गया कि ये फ्रांसीसी सफ़ीर को यहाँ से निकाल दिया जाएगा। मेरा ख्याल ये है कि गवर्नमेंट ने पहले भी और अभी भी इस तमाम इशू को टैकल करने में थोड़ी सी आप उसे कह सकते हैं कि कन्फ्यूजन का शिकार रही गवर्नमेंट कि इसको किस तरह से हैंडल किया जाए। कि देखिए आप इस किस्म की जो भी डिमांड्स थी उनके सामने आप अगर उनसे एक एग्रीमेंट कर लेते हैं और आप लिख देते हैं कि जी हम फ्रांसीसी सफ़ीर को यहाँ से निकाल देंगे, तो वो आपने एक अजीब सी बात की है, आपने एक ऐसी बात की है कि जो आपके शायद इख्तियार में भी नहीं है। कि आप देखिए कि इस मुल्क में अब हालात इस तरह से हैं कि आप ग्रे लिस्ट में हैं FATF की, और उसका इजलास जो है वो शायद 1-2 महीने में एक्सपेक्टेड है। और अगर आप कोई इस किस्म की हरकत करते हैं कि पाकिस्तान ने बड़ी मेहनत की है इस पे, मैं आपको बताता चलूँ कि वो लेजिस्लेशन का हवाला हो, वो इन जैसी जमातों पर पाबंदी का हवाला हो, वो अपने जो टैक्स नेट है उसको वसी करने के जो इकदाम उठाए गए उस हवाले से हो, तो पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा मेहनत करके अपने आप को इम्प्रूव करके इस स्टेज पे लाए हैं कि शायद 2 माह बाद हमें ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए। और अब अचानक से एक मजहबी जमात के साथ इस किस्म का मुआहदा कर लेना कि हम फ्रांसीसी सफ़ीर को यहाँ से निकाल देंगे, आप उसकी कॉन्सिक्वेंसेस देखिए कि आप अगर उस सफ़ीर को एक मजहबी जमात की ब्लैकमेलिंग में यहाँ से निकाल देते हैं तो इट्स मोर लाइक 100% श्योर कि 2 महीने बाद आप से या ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा जाएगा या फिर आपको ब्लैक लिस्ट की तरफ मूव कर दिया जाएगा। तो एक चीज़ जो आपके इख्तियार में नहीं थी, जो आप कर नहीं सकते थे, उस पर आपने एक कमिटमेंट कर ली, जो कि डेफिनेटली उसको आप ये कहेंगे कि ये गवर्नमेंट ने इसको नॉन सीरियस तरीके से हैंडल किया और उनको शायद अंदाज़ा नहीं था कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा। तो हमने देखा कि उसका इम्पैक्ट हुआ। आपने एक एग्रीमेंट किया, अब उस मुआहदे की पासदारी के लिए और उस पर अमल दरामद के लिए जब वो दोबारा आए तो आप ये नहीं कह सकते कि ये अचानक से आ गए। आपको पता था, एक डेडलाइन दी गई थी, और अब जब वो आए तो फिर उसको हैंडल करने का तरीका होता है कि तमाम जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो इन जैसे मुजाहिदीन से हमेशा मुज़ाकरात करके तो उसको हैंडल करने की कोशिश करते हैं। यस, उनकी तरफ से भी कुछ ज़्यादतियाँ हुई। एक DSP साहब और उनके साथ 6 उनके अमले के अरकान जो थे उनको उठा लिया गया। तो स्टेट जो है वो अपने रिट को बहाल रखती है। स्टेट हमेशा से इसी तरह से अपने रिट को बहाल रखती है कि जहाँ पे उसके खिलाफ शो ऑफ पावर की जाए तो स्टेट को भी शो ऑफ पावर करनी पड़ती है। लेकिन यहाँ पे शो ऑफ पावर करने का ना वक्त था मुनासिब और ना ही वो जिस नारे के साथ आए थे यहाँ पे शो ऑफ पावर करने की ज़रूरत थी। आपको उनसे मुज़ाकरात करने थे, आपने उनको टैकल करना था और वाइजली। अब देखिए कि ये सारा मैस क्रिएट करने के बाद हमने क्या किया कि हमने उनसे मुज़ाकरात के दौर किए और अल्लाह के फजल से बेटर सेंस प्रिवेल्ड मुज़ाकरात हुए और आज वो किसी एक मुआहदे पे भी पहुंच गए हैं कि साद रिजवी साहब को रिहा कर दिया गया है और तमाम जो मुजाहिदीन है वो अपने अपने घरों में जाने को तैयार हैं। पार्लियामेंट में करारदाद पेश कर दी गई है कि जी हम फ्रांसीसी सफ़ीर को यहाँ से निकालेंगे। तो अगर यही करना था तो पंजाबी में कहते हैं 100 प्याज 100 लितर, उसकी जरूरत नहीं थी कि आपने अगर पहले ही मुज़ाकरात करने थे तो आप मुज़ाकरात करते और इसको वाइजली हैंडल करके तो इस तमाम चीज़ को अवॉइड किया जा सकता था। बट समहाउ इट वाज मिस हैंडल्ड, जिसकी वजह से आप देखते हैं कि ट्विटर पे इंटरनेशनल वर्ल्ड वाइड मीडिया में एक तूफान बरपा है। हमें ऐसे पोर्ट्रे किया जा रहा है कि जैसे ये रियासत जो है वो कोई दहशतगर्द रियासत है जो कि अपने शहरियों के खिलाफ पुलिस फोर्स लेकर चढ़ दौड़ी है और एक कोई सिविल वार स्टार्ट है पाकिस्तान में। इन तमाम चीज़ों का एक इम्पैक्ट होता है। इसका इम्पैक्ट ये है कि जो फॉरेनर इन्वेस्टर है जब वो देखता है कि इस मुल्क के हालात इस तरह के हैं कि गवर्नमेंट एक छोटी सी मजहबी जमात को भी कंट्रोल करने के काबिल नहीं है तो आपकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट रुक जाती है और बहुत से मामला जो है वो नेगेटिव तरफ चढ़ना शुरू हो जाते हैं। सो मेरा ख्याल ये है कि गवर्नमेंट ने इसको मिस हैंडल किया, इसको बेहतर हैंडल किया जा सकता था और जो कि अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका। मलक जाहिद साहब, इन्होंने फरमाया कि मिस हैंडल किया गवर्नमेंट ने। क्या आप समझते हैं जो इमरान अहमद खान साहब वज़ीर आज़म जो कि पाकिस्तान के हैं, इन्होंने जो तकरीर की और फ्रांस के बारे में बात की कि अगर फ्रांस के सफ़ीर को पाकिस्तान से निकाल दिया जाए तो खुदा न खास्ता हमारा मुल्क दिवालिया हो जाएगा, क्या वाकई हम फ्रांस के टुकड़ों पे पल रहे हैं या फ्रांस हमें इतनी इमदाद दे रहा है कि हम उसके बगैर हम लोगों का गुजारा नहीं है? और मिस हैंडल कैसे किया गया ये भी थोड़ा रोशनी डालिएगा क्योंकि आपका ताल्लुक अपोजिशन पार्टी से है, तो उसको ज़रा हमें बताइएगा और समझाइएगा प्लीज़। लेकिन जी बात यह है कि फ्रांस के सफ़ीर को मेरे ख्याल में जो वकील साहब ने बात की है, सफ़ीर तो बहुत बड़ी चीज़ है।
یہ تو کسی یورپین ممالک کا کوئی ایک نیب قاصد کسی ایمبیسی سے، تو وہ بھی ان کے پاس کا کام نہیں ہے کہ یہ نکال سکیں اس کو. دوسرا اللہ معاف کرے، ہم کسی کے ٹکڑوں پہ نہیں پال رہے. پاکستان ایک بہت ہی کہہ لیں کہ اگر محنت کی جائے تو ہم ترقی یافتہ بھی بن سکتے ہیں. لیکن میڈم نے جو بات کی ہے کہ ایک جماعت آئی اور آ کے انہوں نے پورے ملک کو بند کر دیا یا اس طرح کے، دیکھیں یہ سارے معاملات جو ہیں یہ حکومت کا کام تھا ان پہ کنٹرول کرنا. شیخ رشید صاحب نے پہلے تو اسی جماعت کے ساتھ مذاکرات کیے، کچھ معاہدے کیے، حالانکہ اس ایک وزیر کا کام نہیں بنتا تھا کہ وہ ایک جماعت کے ساتھ بغیر پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیے اسمبلی کو وہ وہاں جا کے مذاکرات کر رہے ہیں. تو آج اگر انہوں نے یہ مذاکرات اب کرنے تھے تو یہ کام ان کو پہلے بھی چاہیے تھا کہ یہ اسمبلی میں لے آتے، یہ بل پاس کرواتے. ابھی یہ ملک میں افراتفری انہوں نے مچا دی ہے، یہ انہوں نے بہت بڑا ظلم کیا ہے، بہت بڑی زیادتی کی ہے. میڈم شمیم صاحبہ مجھے یہ بتائیے، یہ کہہ رہے کہ اس وقت ملک میں افراتفری پھیل چکی ہے اور ملک کے حالات بڑے پریشان کن ہیں، عوام بھی پریشان ہے، حکومت بھی پریشان ہے، اور پوری دنیا میں جو لوگ پاکستان کی طرف نظریں لگائے بیٹھے ہیں وہ بھی ہم لوگوں پہ ہنس رہے ہیں. جیسے مثال میں انڈیا کی دوں گا کہ کل وزیر اعظم صاحب فرما رہے تھے کہ انڈیا کی میڈیا سے بہت کچھ زہر اگلا جا رہا ہے. تو کیوں ہم اس چیز پہ کنٹرول نہیں کر سکتے؟ اور کیوں ایک طرف مہنگائی کا طوفان ہے، ایک طرف پریشانی میں ہے لوگ، دوسری طرف روڈز بند ہیں، تو کیا ان حالات میں ہم ٹھیک رستے پر جا رہے ہیں؟ دیکھیے جی، یہ جو انریسٹ کیا گیا ہے اس کے پیچھے ایک بہت بڑی پلاننگ ہے. سب سے پہلے تو حکومت کا کام ہوتا ہے کہ وہ عوام کو ریلیف دے. عوام کو ریلیف دینے کے لیے آج کل آپ کو پتہ ہے کہ رمضان بازاروں میں، اب رمضان کی وجہ سے بازاروں میں بہت زیادہ مہنگائی ہو رہی ہے، اس پہ حکومت جو ہے وہ قابو پانے کی کوشش کر رہی ہے. عمران صاحب، میڈم نے فرمایا کہ اس وقت ہم تمام جماعتوں کو اور تمام پاکستانیوں کو اکٹھا ہونے کا وقت ہے، اور واقعی ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر، ان کی شان پر، ان پہ جان قربان سب کی، پاکستانی مسلمان دنیا میں جہاں بھی رہتے ہیں. لیکن ایک میڈم کی بات مجھے اچھی لگی، یہ کیونکہ حکومت وقت کی ایم پی اے بھی ہیں، تو انہوں نے فرمایا کہ اس وقت اکٹھا ہونا ہے اپوزیشن کو، حکومت کو، تمام لوگوں کو. واقعی یہ وقت ہمارا اکٹھا ہونے کا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت سب لوگوں کو اکٹھا کر پائے گی؟ کیا واقعی حکومت جو کچھ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اس وقت جو بھی سرکاری وزراء ہیں اپوزیشن کے خلاف، کیا اپوزیشن ان کے ساتھ اکٹھا ہونا پسند کرے گی اس وقت؟ لیکن میں تو سمجھتا ہوں ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلم، اس وقت کیونکہ وقت برا ہے ہم پر تو ہمیں اکٹھا ہونا چاہیے. اس پہ آپ ذرا بتائیے مجھے کچھ. ہاں ڈاکٹر صاحب، آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ یہ ٹائم ایسا ہے کہ یہ سیاست کرنے کا ٹائم نہیں ہے، کہ جو کچھ بھی مس ہینڈلنگ یا انکمپٹنسی گورنمنٹ کی طرف سے دکھائی گئی ٹو ہینڈل دس ایشو، پرائمرلی ہم نے اس کی سینسٹیوٹی کا اور گریوٹی کا اس کا اندازہ لگانا ہے کہ یہ ہمیں چیزیں کس طرف لے کے جا رہی ہیں. جیسے میری بڑی بہن نے بھی کہا کہ اور پرائم منسٹر صاحب نے باقاعدہ اس کا حوالہ دیا، میں خود کیونکہ ٹویٹر پہ بڑا ایکٹیو ہوں تو میں اس کو فالو کرتا رہا، کہ جب یہ تمام سلسلہ ہو رہا تھا تو ٹویٹر پہ ٹاپ ٹرینڈ تھا سول وار ان پاکستان، اور وہ جو ٹاپ ٹرینڈ چلا رہے تھے وہ جو اکاؤنٹس ہیں وہ انڈین اکاؤنٹس تھے. تو اگر انڈینز اس میں انٹرسٹڈ ہیں کہ وہ پاکستان کو دکھائیں کہ وہ اس طرح کی اسٹیٹ ہے کہ وہاں پہ سول وار ہو رہی ہے، جہاں پہ لوگوں کو، ایک مذہبی جماعت کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور اسٹیٹ جو ہے وہ ٹائر نہیں کر رہی ہے، تو یہ دس از اے پوائنٹ جہاں پہ الارم ہونے کی ضرورت ہے، اور جہاں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ایز آف نیشن اس پہ ری ایکٹ کریں، اپنے ذاتی مفادات کو بلا کر، اپنی سیاست کو بلا کر ایز آف نیشن اس کو ری ایکٹ کریں اور اس کا رسپانس دیں. اور اس کا رسپانس یہی بنتا ہے کہ ہم جیسے کہ ابھی بیٹر سینس پریویلڈ ایک معاہدہ ہو گیا، اس پہ ہو گیا، اب ہونا یہ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس پہ سیاست نہیں ہونی چاہیے. دیکھیے بڑا یہ سینسٹیو ٹائم ہے، فیٹف جو ہے وہ ہمارے سر پہ ایک تلوار کی طرح لٹک رہا ہے، اور اس کے کانسیکوینسز میں اس پروگرام کے تھرو لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ کانسیکوینسز کیا ہیں اگر ہم بلیک لسٹ ہو جاتے ہیں. کہ ہماری ٹریڈ پہ پابندی لگ جائے گی، ہمیں جو قرضہ بیرونی ممالک سے ملتا ہے اس پہ پابندی لگ جائے گی. کہ آپ دیکھیں کہ ایران جو ہے وہ ایک بڑا اس طرح کا ملک ہے کہ ان کے پاس تیل کا ایک وافر ذخیرہ موجود ہے، لیکن صرف بین الاقوامی پابندیوں کی وجہ سے ان کی پوزیشن یہ ہے کہ ان کے ساتھ کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ کوئی تجارتی معاہدہ نہیں کرتی، ان کا تیل جو ہے وہ کہیں پہ بکتا نہیں ہے. تو وہ اس طرح سے امپاورڈ نہیں ہے یا اس طرح سے ویلدی کنٹری نہیں ہے جس طرح سے دوسرے گلف کے ممالک ہیں.
تو اگر ہم تو آلریڈی ہمارے پاس اس طرح کی بھی کوئی چیز نہیں ہے, ہمارے پاس آئل کے ذخائر اتنے نہیں ہیں کہ ہم وہ بیچ کے تو اپنے ملک کو ایک ڈیولپ کنٹری بنا سکیں, تو ہم تو آلریڈی ہم وہ ملک ہیں کہ جو ہم بیرونی امداد پہ نثار کرتے ہیں, ہمارے جو ریمیٹنسز آتے ہیں ہم ان پہ نثار کرتے ہیں, ہماری جو ایکسپورٹ ہوتی ہے, ہمارا جو ایسے سمجھے کہ چولہا جلتا ہے تو ہمارے ان ایکسپورٹ سے جلتا ہے. اگر ہم فیٹ ایف کی گرے لسٹ میں سبسسٹ کرتے ہیں یا پھر ہم ڈراپ ہو کے بلیک لسٹ میں آ جاتے ہیں, تو اس کے کانسیکوینسز یہ ہیں کہ ہماری معیشت جام ہو جائے گی, ہمارے جو بیرونی ممالک کے ساتھ معاہدے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, جو وہ ہمارے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں ہمارے ملک کے اندر وہ تقریباً زیرو ہو جائے گی, اور ہم ایک سویر قسم کے معاشی جو ہے وہ ایک شکنجے میں آ جائیں گے کہ ہمارے پاس سروائیول جو ہے وہ ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا. تو یہ وہ صورتحال ہے جس کا ادراک خدارہ کیجئے, اور اس پہ ایک یونٹی ہونی چاہیے. تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم نے ووٹ دے کر وہاں پہ بٹھایا کہ وہ ہمارے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں, تو ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ مل جل کر اس خطرے کو ٹالیں اور ایسی سچویشن کریٹ کریں کہ ہم جتنی جلدی ہو سکے اس فیٹ ایف کی گریڈ لسٹ سے باہر آ سکیں. زاہد ملک صاحب, چونکہ آپ اپوزیشن پارٹی سے ہیں, پی ایم ایل این سے آپ کا تعلق ہے, کیا واقعی ان حالات میں عمران خان صاحب اگر آپ لوگوں کو بلائیں گے کیا آپ اکٹھے ہو جائیں گے ملک کے مفاد میں, ملک کے وسیع ترین مفاد میں, کیونکہ حالات ٹھیک نہیں ہیں ملک کے, ادھر سے مذہبی جماعتیں ہیں, ادھر سے مہنگائی کا طوفان ہے, ادھر سے مس مینیج کر رہے ہیں وزراء خان صاحب کے, تو کیا ان حالات میں آپ لوگ اکٹھا ہونا چاہیں گے, اور کیا عمران خان صاحب اگر آپ کو دعوت دیں تو آپ حکومت کے ساتھ مل کے ملک کے لیے کام کر سکیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, ساری جماعتوں کو اکٹھا کس نے کرنا ہے؟ حکومت نے کرنا ہے. اب سیاسی جماعت پہ پابندیاں لگا رہی ہے, وہ بھی واحد سیاسی جماعت, نہ تو اس کو اسمبلی میں لایا گیا. میڈم نے کہا جی کہ اس کے تانے بانے کہیں اور جا کے ملتے ہیں اس سیاسی جماعت کے یا جو حالات ہیں. تو کیا میں ان سے پوچھ سکتا ہوں کہ جب 126 دن کا جو دھرنا دیا گیا تھا, ایک چلتے ہوئے ملک کو جام کر دیا گیا تھا, روک دیا گیا تھا, تو کیا اس کے تانے بانے بھی کہیں ملتے تھے یا اس کے تانے بانے یہیں تھے کہ ایک اس ٹائم نہ تو کسی کے اوپر گولیاں برسائی گئی, نہ کسی کو گرفتار کیا گیا. اس ٹائم غالباً چودھری نثار علی خان صاحب وزیر داخلہ تھے, آج شیخ رشید صاحب وزیر داخلہ ہیں, ان کے بھی کام دیکھ لیں, ان کے بھی, اور موازنہ آپ خود کر لیں, وکیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. شمیم آفتاب صاحبہ, مجھے یہ بتائیے, انہوں نے کہا کہ ان کی کارروائی دیکھ لیں, شیخ رشید صاحب کا کام دیکھ لیں اور باقی وزراء کا, تو کیا واقعی کچھ ایسا برے حالات تو نہیں آنے والے ہیں کہ لوگ واقعی ایک مسائل کی طرف گر جائیں اور حکومت کے لیے بھی مسائل پیدا ہو جائیں؟ نہیں جی, انشاءاللہ ایسے کوئی حالات نہیں آنے والے. جیسے بھائی صاحب نے بات کی کہ ہمارے دھرنے کی بات کی, تو ہمارے دھرنے میں ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا تھا, یہ بھی ان کو پتا ہونا چاہیے. ہمارے بہت پرسکون دھرنا ہوا تھا, اور اس کی لوگ مثالیں دیتے ہیں آج تک کہ 126 دن ہم یہاں بی چوک پہ بیٹھے. جو کچھ وہاں پہ ابھی ہوا ہے, لاہور میں ہوا ہے یا جو اسلام آباد میں ہوا ہے, اور جو پورے پاکستان میں جس طرح ایک دم انہوں نے کیا, اور جہاں پہ آپ کی پورے کے پورے جو ہے فائرنگ ہوئی, جس طرح سے حالات پیدا کر دیے گئے حکومت کے لیے. دیکھیں, یہ پارٹیوں کی آپ نے بات کی کہ یہ اکٹھے بیٹھیں گے, یہ اکٹھے جب بیٹھانے کی انہیں کوشش کی جاتی ہے تو ہوتا کیا ہے کہ ان کے عوام کے لیے کبھی بھی یہ اکٹھے نہیں ہوتے. ان کا سب سے پہلے ایجنڈا یہ ہوتا ہے کہ ہمارے لیڈرز کو آپ ریلیف دے دیں, ہمارے کرپشن کے کیسز سائڈ پہ کر دیں, تب ہم بیٹھتے ہیں. ان کی سب سے بڑی شرط کیا ہوتی ہے کہ ہمارے پہلے جو ہمارے جتنے بھی ہیں کرپشن کے کیسز, ان کو سائڈ پہ رکھیں گے تو ہم عوامی کسی بھی آپ کے انٹرسٹ کے لیے بیٹھیں گے. اس وقت خدا را یہ انٹرسٹ نہیں ہے کہ کسی کا ایک کا نہیں ہے, یہ ہم سب پاکستانیوں کا انٹرسٹ ہے. اور اس وقت آپ اپنے لیڈرز کو بچانے کے لیے اور کرپشن بچانے کے لیے نہ بیٹھیں, اس پاکستان کو بچانے کے لیے بیٹھیں, کیونکہ پاکستان بچے گا تو پھر کرپشن بھی آپ کر سکیں گے. جب اگر پاکستان ہی نہیں ہوگا, خدا نہ خواستہ کوئی ایسے ہمارے اللہ نہ کرے کہ حالات ہوں, تو اس وقت آپ کو اس وقت پاکستان کے لیے بیٹھنا ہے, پاکستانی عوام کے لیے بیٹھنا ہے, اور پاکستان کا سر بلند کرنا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لیے بیٹھنا ہے. ان پہ ہماری جان قربان, ان کا ایشو ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایشو
ایشو ہے اور اس ملک کا ایشو ہے. اس دو ایشو کے لیے بیٹھے, نہ کہ اپنے لیڈران کی ایشو کے لیے بیٹھے, تو انشاءاللہ ہم کوئی نہ کوئی رستہ نکال لیں. ناظرین وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے, ملتے ہیں وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. وقفے پہ جانے سے پہلے شمیم آفتاب صاحبہ فرما رہی تھیں کہ جب بھی اپوزیشن اور دوسری پارٹیوں کو اپنا حکومت وقت بلانے کی کوشش کرتی ہے اکٹھا کرنے کی, تو وہ NRO مانگ لیتے ہیں. تو میں کیونکہ ایڈوکیٹ صاحب سے تعلق ہے, ان کا قانون دان ہے یہ, تو میں ان سے سوال یہ کروں گا کہ کیا واقعی کرپشن ثابت ہو چکی ہے سب پہ, اپوزیشن والوں پہ جن پہ کیس چل رہے تھے؟ کیا کوئی ریکوریز بھی ہوئی ہیں؟ کیا کسی پہ عمل درآمد بھی ہوا ہے؟ کیا ان کو واقعی سزائیں ملیں گی؟ اور سزائیں ملیں گی تو کس قانون میں ملیں گی اور کون سے کرپشن کیس میں ملیں گی؟ تو اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا. واقعی کرپشن بہت زیادہ ہے ملک میں؟ دیکھیے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ کرپشن جو ہے وہ ہمارے جڑوں میں سرایت کر گئی ہے. ہم اگر کہیں کہ ٹاپ ٹو باٹم ہم ہر بندہ کسی نہ کسی طرح سے کرپشن میں انوالو ہے, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ اس کرپشن کو ہم نے ختم کیسے کرنا ہے. مشرف دور میں ایک نیب کا ادارہ بنایا گیا, لیکن پرائمرلی وہ جو نیب کا ادارہ تھا اس کا مقصد کرپشن ختم کرنا ہرگز نہیں تھا. اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ سیاستدانوں کو, جو کہ ان کی جو جماعت وہ بنانا چاہ رہے تھے, جو بھی اس میں شمولیت اختیار نہیں کرے گا تو اس کو نیب کے ہتھے چڑھا کے تو اس کو ایک لیسن دینا تھا کہ جی اگر آپ ہماری بات نہیں مانیں گے تو آپ کو اس طرح سے بھی ہم سیٹل کیا جا سکتا ہے آپ کو. تو پرائمرلی وہ جو نیب ہے وہ ادارہ بنایا ہی سیاسی انتقام کے طور پر گیا, اور ابھی تک ہم نے دیکھا کہ ابھی اس دور میں نیب نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی. انہوں نے بہت سے پرائیویٹ سوسائٹیز ہو گئے, دوسرے لوگ ہو گئے, سرکاری ملازمین ہو گئے, سیاستدان ہو گئے, جنہوں نے بھی مس یوز آف پاور کیا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ 100% آپ کو رزلٹ دیں گے, لیکن انہوں نے بہت سی کاروائیاں کی, بہت سی ریکوریز بھی کروائیں. اب بات کرتے ہیں کہ وہ ریکوریز جن کا عمران خان صاحب اپنی تقاریر میں ذکر کرتے ہیں, یا ان لیڈران کا جن کا وہ اپنی تقاریر میں ذکر کرتے ہیں, تو وہ پرائمرلی نواز شریف یا شریف فیملی ہے, یا PMLN سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں جن کو نیب نے مختلف ادوار میں مختلف مقدمات میں انوالو کیا اور پھر ان پر ٹرائل چلے. لیکن انفارچونیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ نہ تو ان سے کوئی ریکوری ایفیکٹ ہوئی, اور پھر ہم نے مختلف ٹرائلز میں خود کچھ ٹرائلز میں شامل رہا تو مجھے پتا چلا کہ نیب کے پاس کچھ زیادہ سبسٹنس بھی نہیں ہے. شاید ان کے پاس ٹریننگ کی کمی تھی, یا اس طرح سے ان کو نہیں اچھی طرح ایکوپ کیا گیا تھا کہ جس میگنیچیوڈ کا وہ کیس بنا رہے تھے تو اس کے لیے جو ریکوائرڈ ایویڈنس تھی شاید وہ اس طرح سے کلیکٹ نہیں کر پائے. اور ہم نے دیکھا کہ بہت سارے کیسز میں ایکوٹل ہوا. ایون نواز شریف صاحب کے جو کیسز ہیں ان میں سے موسٹلی میں ایکوٹل ہوا, صرف 1-2 میں ان کو سزا ہوئی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ آل دو نیب جو ہے وہ کارروائی کر رہا ہے, بٹ اس طرح سے یہ افیکٹو ثابت نہیں ہوا. اب ہمارے پاس دوسرے کیا ادارے موجود ہیں کہ جو اس کو کرپشن کو جڑ سے اکھاڑ سکیں؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس اینٹی کرپشن کا ادارہ ہے, جس کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اینٹی کرپشن نہیں, وہ انٹی کرپشن ہے, کہ اس کے اپنے اندر وہ لیئرز میں آپ دیکھتے ہیں کہ کرپشن میں وہ انوالو ہیں. اور پھر ہمارے پاس FIA اسلام آباد میں کرپشن کے معاملات کو دیکھتی ہے, لیکن کہیں بھی اس میگنیچیوڈ کا جو ایک فیئر ہونا چاہیے نا, کہ ہو یہ کہ جیسے چائنا میں ہے کہ اگر آپ نے کرپشن کی وہ آپ کا سر اتار دیتے ہیں, تو ایک دفعہ جس کا سر پبلکلی اتارا جائے اور اس کو پتا ہو کہ اگر میں کرپشن میں انوالو ہوں اور پکڑا گیا ہوں تو مجھے کوئی دنیا کی طاقت جو ہے وہ بچا نہیں سکتی. تو ہمارے پاس اس قسم کا نہ کوئی لا ہے اور نہ ہی کوئی میکنزم ہے. جو ادارے ہیں وہ خود کرپشن میں انوالو ہیں, وہ خود اپروچ بھی ہوتے ہیں. وہ اگر کوئی جس پہ کرپشن کا چارج ہے وہ اگر کوئی سینئر بیوروکریٹ ہے یا وہ کوئی سیاستدان ہے, تو وہ اس سے انفلوئنس ہو کے وہ انویسٹیگیشن کو انفیئر طریقے سے اس کو ہیلپ بھی کرتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کرپشن کے ادارے اور ہمارے کرپشن لاز جو ہیں وہ اس طرح سے افیکٹو نہیں رہے کہ وہ ہمارے سوسائٹی سے کرپشن کو ایریڈیکیٹ کر سکیں. لیجسلیشن ہی اس کا واحد حل ہے, اور اداروں کے امپاور کرنا اور ان کے اوپر بھی چیک کریٹ کرنا, یہ طریقہ کار ہے کہ جس سے ہم یہ جو کرپشن کا ایک ناسور ہمارے معاشرے میں جنم لے چکا ہے, اس سے ہم چھٹکارا پا سکتے ہیں. ملک صاحب, کیا واقعی جو انہوں نے فرمایا کہ کرپشن کے ناسور سے ہم لوگ چھٹکارا پا سکیں گے, کیسے پا سکیں گے؟ کیا حکومت نے اس وقت اپوزیشن سے رابطے کیے ہیں کہ ملک کے حالات ٹھیک کریں؟ کیا واقعی آپ لوگوں نے NRO مانگ لی ہے اس کے بدلے میں؟ تو یہ ذرا تھوڑا سا کہیے گا مجھے. ڈاکٹر صاحب, NRO انہوں نے کیا کسی کو دینا یا کیا کسی نے دینا؟ وکیل صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے, نچوڑ نکال کے رکھ دیا ہے. اداروں کو خود مختار ہونا چاہیے. اداروں کے اوپر دباؤ ہے, پریشر ہے, جس وجہ سے نہ تو انصاف ملتا ہے, نہ ہم کرپشنس کی جو ہے نا یہ جو بیماری ہے
اس سے ہماری جان چھوٹتی ہے. اصل میں تو یہ ہے کہ اگر آپ نے جرم سے بچنا ہے تو اس کے لیے سزا ضروری ہے اور سزا نہیں ہے. جب تک سزا دیکھیں نا, اب چور پکڑ رہے ہیں, چور اس طرح نہیں پکڑے جائیں گے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میں ایک تھانے میں بیٹھا ہوا تھا, تھانہ گولڈا کے اندر. وہاں وہ 5-6 چور پکڑ کے لائے ہیں. وہ مجھے ASI صاحب بتا رہے تھے کہ اس نے فلاں چوری کی, اس نے فلاں چوری کی. تو یہ جو ہے یہ ابھی دبئی سے آیا ہے. تو میں نے کہا اس نے کیا کیا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ یہ پہلے چوریوں میں انوالو تھا, اس کے بعد یہ دبئی بھاگ گیا تھا, دبئی چلا گیا. میں نے اس چور سے پوچھا, میں نے کہا آپ دبئی چلے گئے تو واپس کیوں آئے ہو؟ کہتے ہیں جی میں جب دبئی گیا ہوں میں اس نیت سے گیا ہوں کہ وہاں پہ میں ڈکیتیاں کروں گا, چوریاں کروں گا. جب میں وہاں گیا ہوں تو جب مجھے پتہ لگا کہ وہاں کا قانون سخت ہے تو میں فوراً وہاں سے ٹکٹ کرا کے واپس بھاگ کے آ گیا ہوں. اور اس چور سے وہی ASI سگریٹ مانگ کے پی رہا تھا, اوے ایک سگریٹ دے دو. یہ آپ کے ملک کا حال ہے تو آپ کہاں ترقی کریں گے؟ شمیم اختر صاحب انہوں نے فرمایا کہ ملک میں کرپشن ہے اور اداروں پہ حکومت کی طرف سے دباؤ ہے اور ادارے صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہے ہیں. تو کیا ہمارے ملک میں یہ والی تبدیلی آپ لوگ لا سکیں گے؟ کیونکہ تبدیلی کے نام سے آپ لوگ آئے, کیا واقعی یہ چیزیں تبدیل کر سکیں گے آپ لوگ؟ کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا رہ گیا آپ کے پاس. بالکل جی, بھائی صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. یہ ادارے تباہ ہو چکے ہیں. کرپشن کے گڑھ یہ خود ہیں, یہ ادارے کرپشن کے گڑھ بن چکے تھے. اور ان اداروں کو ہی سیدھا کرنا, ٹھیک کرنا سب سے پہلے تو یہ کام ہے کہ آپ اداروں کو کتنا مضبوط کر سکتے ہیں. اور ان سے کرپشن جیسے جس کو بھی ہاتھ ڈالتے ہیں وہی چیخ پڑتا ہے اور اس پہ بولنا شروع یہ ہو جاتے ہیں کہ جی یہ ابھی ظاہر ہے ایک اگر کرپٹ بندہ پکڑا جاتا ہے تو اسے نوکری سے نکالا جائے گا. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ عدالتوں سے وہ ریلیف لے کے آ جاتے ہیں. اب عدالتیں جو ہیں وہ ہر کرپٹ بندے کو ریلیف دینے کے لیے میرے خیال میں یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں. آپ ادارے کو کیسے مضبوط کر سکتے ہیں؟ جب تک کہ آپ کے ادارے, آپ کے کورٹس جو ہیں ان کو وہ ان کے ساتھ ہیں, کرپشن کے ساتھ کے بندے کو وہاں سے ریلیف مل جاتا ہے. اور پھر ایک اور کیا ہماری حکومت پہ بات آتی ہے کہ جی یہ تو نوکریاں دینے کے لیے آئے تھے, یہ نوکریوں سے نکال رہے ہیں. اب نوکریوں سے جب تک کرپٹ بندے ہم نہیں نکالیں گے, اداروں سے ہم کرپٹ بندے نہیں نکالیں گے, اس وقت تک وہ ادارے کیسے چل سکتے ہیں؟ یہ ان کی جڑوں میں کرپشن ان کی جڑوں میں جا چکی ہے. اور ہر جگہ پہ آپ کو نہیں پتا کہ منتریاں جن کی لگی ہوئی تھیں اور ان کی منتریاں ختم ہو گئی ہیں یا بروکریسی. میں خود اب ایک مثال آپ کو دیتی ہوں کہ میں نے ایک AC کو بلایا اپنے وہاں علاقے میں. ہماری واٹر کورس کے ساتھ زمین ہوتی ہے, ایک سائڈ پہ 11 فٹ ہوتی ہے اور ایک سائڈ پہ 4 فٹ ہوتی ہے. وہ زمینداروں نے آہستہ آہستہ گریجولی وہ اپنے زمینوں میں کر لی تھی. تو میں نے اسے بلایا, میں نے کہا 10 بجے میڈم وہاں پہنچ جائے گی گا, میں بھی آ جاؤں گی. تو وہ 10 بجے جب وہاں پہ آئی تو وہ جو زمیندار تھے وہ آگے, وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ MP ہے, ہمارے گاؤں سے بنی ہے, تو سب سے پہلے ہمارے ہی گھر پہ آ گئی ہیں. تو میں نے کہا ہاں, اپنے گھر سے ہی بندہ شروع کرتا ہے نا. تو وہ آہستہ سے AC کہتی ہے اور دینا PTI کو فون اپنے ووٹ. اب یہ بات دیکھیں کہ ایک AC وہاں کھڑی ہو کے کہہ رہی ہے کہ اور دینا ان کو ووٹ. اس کو کیونکہ 10 بجے AC والے کمرے سے نکل کے وہاں گرمی میں جا کے فیلڈ میں کھڑا میں نے کر دیا. تو آپ یہ چھوٹی سی مثال ہے, تو آپ سوچیں کہ یہ جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں وہ پورے پاکستان میں جب کسی بھی مافیا پہ ہم ہاتھ ڈالتے ہیں تو وہاں چیخیں شروع ہو جاتی ہیں اور پھر وہ بالکل الٹی سائڈ پہ لے جایا جاتا ہے کہ جی یہ سیاسی انتقام. سیاسی انتقام نہیں ہے, آدھا پاکستان یہ کھا گئے ہیں. آپ باہر نکلیں تو آپ کو پتہ چلے کہ گورنمنٹ کی زمینوں پہ جو آپ کی ریونیو کی زمینیں ہیں ان پہ کس طرح قبضے ہوئے ہوئے ہیں اور کس طرح ان پہ گھر بن گئے ہیں. میں نے ایک چھوٹا سا 1 ایکڑ زمین تھی میری جس پہ قبضہ میں نے چھڑوایا اور اس کو میں قلعہ نمبر چینج کروا کے میں وہاں پارک بنوانا چاہتی تھی. میں 2 سال ہو گئے ہیں میرے وہ قلعہ نمبر چینج نہیں ہو رہا پارک کے لیے. تو کس طرح محل بن گئے ہیں 600 کنال پہ. آپ سوچیں کہ اس قانون کو اگر قانون کے مطابق کرے تو میں 2 سال میں 1 قلعہ نمبر چینج نہیں کروا سکی, وہ بھی آپ کے عوام کی بیٹرمنٹ کے لیے. وہ میں نے اپنا گھر نہیں بنانا تھا, وہاں ایک میں نے پارک بنوانا تھا. اور کہاں لوگوں کے پرسنل محل بن گئے ہیں, شادی ہال بن گئے ہیں, اتنے بڑے جو ہے شاپنگ مال بن گئے ہیں. وہ کس طرح بنے ہیں؟ آپ نے ان اداروں کو کرپٹ کیا تو یہ کام ہوا نا.
तो उसको उनको वापस लाने के लिए बड़ा टाइम चाहिए हमें, और उस इंशाल्लाह उस तरफ हम चल पड़े हैं, और ये मुल्क जो है वो तरक्की करेगा, ये उसी वक्त तरक्की करेगा जब हम करप्शन से बाहर आएंगे, और इदारे भी इंशाल्लाह मजबूत होंगे, इंशाल्लाह होंगे। जब आप 35-40 साल में कुछ नहीं कर सके तो अब ये हमारा तो देखें जी 25 साल लगातार नून लीग की हुकूमत रही है, और मेरे कोट मोहम्मद 25 साल से वहाँ वो गंदगी का ढेर बना हुआ है। आज आप जाके जाएंगे 3 साल 3.5 साल में वहाँ क्या काम हो सके। आप 25 साल को 3 साल के साथ ही अगर कंपेयर करेंगे तो कम अज कम आपको पता चल जाएगा कि क्या काम हो रहा है। हाँ, इमरान साहब, मैडम चूँकि हुकूमत वक्त की नुमाइंदा भी हैं और MPA भी हैं, इन्होंने फरमाया कि मुल्क करप्शन का घर बन चुका है, और जो लोग करप्ट लोग हैं वो अदालतों से उनको रिलीफ मिल जाता है। जबकि मैं ये देख रहा हूँ कि इस वक्त जहांगीर तरीन साहब पे जो मुकदमात बनाए गए गवर्नमेंट की तरफ से, उनको जब हुकूमत से रिलीफ नहीं मिला, तो अब मेरा ख्याल है कि इनके आपस में मुज़ाकरात हो रहे हैं, तो क्या वाकई अदालतों से रिलीफ मिल रहा है या हुकूमत रिलीफ देने पर पाबंद हो गई है? जहांगीर तरीन साहब के केस में तो जब जहांगीर तरीन साहब ने अपनी शो ऑफ पावर किया और उन्होंने बताया कि जी जो हेलीकॉप्टर बंदे ला सकता है वो वापस भी ले जा सकता है, तो फिर इन्हें गवर्नमेंट को मुज़ाकरात करने पड़े। क्योंकि आप देखें कि सेंटर में भी और पंजाब में भी कुछ वोट्स का फ़र्क है कि अगर वो MPAs MNAs इनके साथ वफादारी तब्दील करते हैं तो शायद इनकी गवर्नमेंट जो है वो भी एट स्टेक होगी, तो उनके साथ तो मुज़ाकरात करना। और मेरी अपनी ज़ाती राय ये है कि जहांगीर तरीन साहब अच्छे आदमी हैं, उनके खिलाफ जो मुकदमे बनाए गए वो कहीं ना कहीं उनसे ज़ाती अनाद की वजह से वो बने, क्योंकि वो बहुत करीब थे PM साहब के साथ, तो PM साहब के करीब दूसरे कुछ लोग जो उनको पसंद नहीं करते थे, तो उन्होंने शायद ड्रैग करके और बहुत सारी चीज़ों को मैनिपुलेट करके ये FIR रजिस्टर करवाई। और उसका एक हमने जो गवाही है वो पीछे कोर्ट में भी देखी कि जब FIA के प्रोसिक्यूटर ने कोर्ट में ये कहा कि जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ हमने जो जाली अकाउंट का मुकदमा बनाया है वो हमसे गलती से बन गया है, तो वो इस तरह की कोई एविडेंस रिकॉर्ड पे मौजूद नहीं है। तो जहांगीर तरीन साहब का मामला जो है वो डिफरेंट है। बाकी अगर हम कहें कि जी करप्शन के हवाले से वो कोर्ट्स जो हैं वो रिलीफ दे देती हैं, तो कोर्ट्स जो हैं उन्होंने फैसला एविडेंस पे करना होता है। अगर आपके इदारे मजबूत नहीं है, उन पे प्रेशर है, आपने लेजिस्लेशन ठीक से नहीं की, कलेक्शन ऑफ एविडेंस नहीं हो, तो कोर्ट जो है उसके भी लिमिटेशंस होती हैं कि उन्होंने उस फाइल पे फैसला करना है। अगर जो इन्वेस्टिगेटिंग अफसर है उसने ठीक से तफ्तीश नहीं की, उसने कोई एविडेंस कलेक्ट नहीं की, कोई रिकवरी इफेक्ट नहीं हुई, वो जो आप अलेज करप्शन कर रहे हैं उसके हवाले से कोई एविडेंस रिकॉर्ड पर नहीं है, तो कोर्ट के पास और कोई चारा नहीं होता कि वो उसको एक्विट करे। तो कोर्ट्स को ब्लेम नहीं किया जा सकता, लेजिस्लेशन को और इन्वेस्टिगेशन का जो हमारा प्रोसेस है उसको ब्लेम किया जा सकता है। अब हल क्या है? PTI जो है अभी 3 साल के बाद अगर अभी भी इन्होंने ब्लेम गेम ही खेलना है और उन्होंने कहना है कि जी ये गलत है, ये गलत है, ये नहीं ठीक हो रहा, ये नहीं ठीक हो रहा, ओ भाई ये अब आपकी जिम्मेदारी है। लेजिस्लेशन करनी है तो वो आपने करनी है, इन इदारों को ठीक करना है तो वो आपने करना है, और आपने इसी टाइम फ्रेम में करना है। आपको ये ठीक बात है कि रोम वाज नॉट बिल्ट इन अ डे, कि आप एक दिन में यू कैन नॉट एक्सपेक्ट कि ये करप्शन खत्म कर देंगे, लेकिन आप डायरेक्शन तो बताएं ना कि जी हम इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, ये लेजिस्लेशन हमने स्टार्ट कर ली है और इस तरफ हम मूव कर गए हैं, तो अब हम ये कह सकते हैं कि जी अब चीजें बेहतर होना शुरू हो। यहाँ पे आप ये देखते हैं कि महंगाई जो है वो इनके काबू में नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इनके काबू में नहीं है। आप देखते हैं कि रोजाना वज़ीरात जो हैं वो आपस में तब्दील हो रहे हैं, जिससे ये लगता है कि शायद PM साहब उनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है, और उससे जो निचली आवाम में मैसेज ये जाता है कि जी इनके वज़रा जो हैं वो शायद वो कैपेबल नहीं है कि वो इस जो जिम्मेदारी है उसको उठा सकें। जो सबसे की पोस्ट आपकी वज़ीर ख़जाना होती है, आप उसको कोई 3 महीने में 4 मरतबा आप बदल चुके हैं, तो आप कर क्या रहे हैं? आप बता ये लोगों को मैसेज ये दे रहे हैं कि आप ना तैयार हैं, ना आपके पास टीम है, और ना ही आपके पास काम करने की कैपेसिटी है। खुदारा होश के नाखन लें, अभी भी टाइम है। 3 साल आपने गुजार लिए, आपको ग्राउंड रियलिटीज पता है, आपको मसाइल का इदराक हो चुका है, अब उनके हल की तरफ आएं, और ये ब्लेम गेम खेलना और पिछलों को ब्लेम करना, उसकी अब ना आपके पास गुंजाइश है और ना टाइम है। मलिक साहब, क्या इदारों को ठीक करना हुकूमत का काम नहीं है? और हुकूमत अगर खुद ही ब्लेम लगा रही है इदारों पर, तो हुकूमत की रिट कहाँ चली गई और कैसे ये ठीक होगा मामला? लेकिन जी मैडम ने कहा कि इदारों से करप्ट बंदे निकालने पड़ेंगे, इनको दुरुस्त करना पड़ेगा, ठीक है। फिर मैडम ने कहा कि कोर्ट मोमन के अंदर काम नहीं हुए, और साथ मैडम ये भी कह रही हैं
کہ यहाँ अब सियासत को साइड पे रख के हमें एक होना पड़ेगा। आप तो अभी इस प्रोग्राम में बैठ के अपने हल्के की सियासत कर रही हैं। आपको पता है 3 साल तो गुजर चुके हैं, काम आपने 3 साल में कोई नहीं किया, इल्ज़ाम आप पिछलों पे लगा रहे हैं, उन्होंने कुछ नहीं किया, 3 साल में आपने करना है। दूसरा, बंदे निकालने से डॉक्टर साहब काम नहीं चलेगा, निज़ाम को बदलना होगा, कानून बनाने होंगे। इन्होंने कहा देखिए ना, ये बंदा निकाल देना, एक बंदे को इंग्लैंड में बिठा देना या चोर कहते, ये सियासी इंतकाम है। काम करना है तो निज़ाम को बदले, ला बनाए, ठीक है जी। अब आप देखें, यहाँ पे मैं अपनी मिसाल तो नहीं दूंगा, एक छोटी सी मिसाल दूंगा कि इदारे और फर्द के अंदर इन्होंने इतना तफरका रखा हुआ है कि कानून के अंदर जो इदारे हैं यानी स्टेट के लिए उन्होंने पॉलिसियाँ ही अलग बनाई हैं। अगर स्टेट इदारा कोई जुर्म करता है या इदारे का कोई ऑफिसर जुर्म करता है तो बाखुदा मैंने ASI को कहा कि ये FIR झूठी है, कहाँ झूठी है, मैंने कहा ये गलत हुई है, हाँ, मैंने कहा ये थाने में नहीं, उन्होंने कहा जी असल में कुछ भी नहीं हो सकता मौलवी साहब, हमारी स्टेट की पॉलिसियाँ ऐसी हैं कि अगर आपके खिलाफ गलत भी हो गई है तो हम स्टेट के खिलाफ नहीं चल सकते, ये पॉलिसियाँ बनी हुई हैं और स्टेट के ऑफिसर के लिए भी पॉलिसियाँ बनी हुई हैं। अगर इस तरह के निज़ाम चलेंगे तो मुल्क ठीक नहीं होगा। बाकी मेरे भाई वकील साहब बैठे हैं, अगर वजीरों को ठीक होना है, वजीर दाखिला चेंज नहीं करने, काबिल आदमी लगाने हैं, तो वकील साहब आप भी अपने जो आपकी जो वकालत है या आपके वकला है, आप भी थोड़ा सा दुरुस्त हो जाएं। देखें, आप भी मुल्क को ठीक नहीं कर रहे, अपनी दुकानें बना के बैठे हैं। एक मुजरम कत्ल करके आपके पास आता है तो आप कहते हैं 10 लाख दो, मैं आपका केस लड़ूंगा। देखिए, ये कोई तरीका, इस तरह भी मुल्क नहीं चलेंगे कि एक मुजरम को आप सपोर्ट कर रहे हैं अदालतों के अंदर। जज अगर देते हैं, जजों को गलत गाइड भी तो वकील ही करते हैं ना, गलत किस्म के सबूत शवाहिद लाकर मुजरमों को रिहा करवाना, तो फिर ये जराइम तो बढ़ेंगे। सो आप कह रहे हैं कि शरीफ साहब का मुकदमा लड़ना बंद कर दें। शमीम आफ्ताब साहब, ये जो बात इन्होंने की कि इदारों को हुकूमत यूटिलाइज करे सही तरीके से और इदारों से करप्शन ख़त्म करनी चाहिए, निज़ाम को तब्दील करना चाहिए, क्या आप लोग निज़ाम को तब्दील करना चाह रहे हैं या हो नहीं रहा आपसे? क्यों जी, नहीं जी, हम इसी नारे पे आए के थे कि इस सिस्टम को हम ठीक करेंगे और इस सिस्टम को ठीक करने के लिए ही हमें सख्त, आपको पता है कि आगे से कितने लोग हमारे मुखालिफ इस वक्त खड़े हो गए हैं, सिर्फ इसी वजह से कि वो नहीं चाहते कि ये निज़ाम, उनके लिए ये निज़ाम ऐसे ही चलते रहना चाहिए, उनके लिए यही यहाँ ही आसानियाँ हैं इस पुराने निज़ाम में। और इसके लिए लेजिस्लेशन भी हो रही है, आप असम्बलियों में भी लेजिस्लेशन भी हो गई है, और जहाँ पे हमें अपोजिशन हमारा साथ नहीं देती, हम वहाँ पे हम खुद भी ऑर्डिनेंस भी ला रहे हैं और इंशाल्लाह इदारे मजबूत होंगे और ये मुल्क तरक्की करेगा, आगे चलेगा। ऐसे नहीं है कि इन इदारों को हम छोड़ दें, इसी रवश पे चलते रहने दें, ये नहीं होगा, क्योंकि हम तब्दीली के नारे पे आए हैं और तब्दीली लेके आएंगे। हम जैसे कुछ देखें जी, कुछ तो हमें हमारी मजबूरी के दूसरी जमातों से आगे, नो डाउट के, लेकिन आपकी अगर ऊपर पॉलिसीज ठीक हों तो नीचे जो भी बैठा होगा वो बंदे ठीक हो जाते हैं, लेकिन ऊपर से लेके नीचे तक एक सिस्टम को ठीक करने के लिए बड़े टाइम की ज़रूरत होती है, और वो इंशाल्लाह हम उस पट्टी पे चढ़ चुके हैं। हमारे जो लेजिस्लेशन है वो हो चुकी है और इंशाल्लाह अब आप देखेंगे कि अगले हमारे 2 साल जो हैं वो इसी में ही लगेंगे कि इंशाल्लाह हमारे इदारे मजबूत होंगे और आवाम तक, देखिए अब इदारे जब मजबूत होंगे तो आवाम तक रिलीफ जाएगा। भाई साहब ने बात की कि इदारों के में बैठे हुए लोगों के लिए और कानून है और आम आवाम के लिए और कानून है, और वाकई ऐसे ही है कि ये 2 पाकिस्तान है, हमें इसे एक पाकिस्तान बनाने के लिए आए थे और एक पाकिस्तान ये इंशाल्लाह बनेगा। एक पाकिस्तान बनाने आए थे इमरान साहब, मुझे ये बताइए, तो नया पाकिस्तान बनाने आए थे, क्या वाकई निज़ाम की तब्दीली की तरफ जा रहा है हमारा मुल्क? सर, मैं नहीं समझता कि कोई इस किस्म की चीज़ हो रही है। पार्लियामेंट में जहाँ पे लेजिस्लेशन होनी थी वहाँ सिर्फ सियासत होती है और वहाँ नारेबाजी होती है और एक दूसरे के खिलाफ इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। पॉलिसीज़ आपके पास कोई है नहीं, आपके पास इकनॉमिक पैटर्न आपके पास नहीं है, आपके पास सोशल सेटअप को बेहतर करने के लिए आपने कोई पॉलिसीज़ सच दी नहीं है। तो अभी इन 3 सालों में आई डोंट सी एनीथिंग पॉजिटिव जिससे हम ये कहें कि इन्होंने पिछले अदवार से कोई ऐसी चीज़ लेकर आए हैं जिससे हम ये समझ सकें कि अच्छा ये कोई तब्दीली जिसका ये नारा लेकर आए थे वो तब्दीली कोई लाने जा रहे हैं। मुझे अभी तक इन 3 सालों में कोई तब्दीली नज़र नहीं आती।
तब्दीली नज़र नहीं आती। मलिक साहब मुझे ये फरमाइए कि ये कह रहे हैं कि तब्दीली कोई नज़र नहीं आती 3 साल में, जिस नारे पर ये हुकूमत बनी लेकिन उस नारे को इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, वाकई आप भी समझते हैं कि कोई तब्दीली नहीं आई? जी, तब्दीली मुझे तो नज़र आ रही है, हर महीने बाद नज़र आती है। वज़ीर दाखिला को वज़ीर ख़ारजा बना दिया जाता है, वज़ीर ख़ारजा को वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी बना दिया जाता है। तब्दीली तो हो रही है। ये जो नारा लगा के आए हैं जी, ये उसमें फेल हो गए हैं। ये अनट्रेंड आदमी है। और मैं तो कहूँगा कि ये कह रहे हैं जी एक पाकिस्तान इस्लामाबाद के अंदर में। मलिक साहब ने फरमाया कि ये जो तब्दीली का नारा लगाया है ये एक पाकिस्तान का नारा था। नाज़रीन, वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीक।